बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मेडिकल साइंस की एक तालिबा ने, जो कि हिंदू थी, सवाल किया कि फैमिली प्लानिंग से मुताल्लिक क्या इस्लाम इसकी इजाजत देता है और क्यों मुस्लिम खवातीन MTP को तरजीह देती हैं, TL को प्रेफर नहीं करती और इनको इस चीज पर कायल करना बहुत ही मुश्किल होता है, मगर MTP पर वो मान जाती हैं। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि MTP और TL मेडिकल टर्म्स हैं। MTP का मतलब है कि बच्चे पैदा करने की सलाहियत को कुछ वक्त के लिए रोक देना और TL में मुस्तकिल तौर पर ये सलाहियत खत्म कर दी जाती है। I'm Dr. Kalpana. I wanted to ask few questions regarding medical field. Basically, is family planning allowed in Islam? And why generally people prefer MTP, that is medical termination of pregnancy, rather than your TL? And it's very difficult to convince them. For a TL, it's very easy for them to do a MTP. Why is it so? इस सवाल के जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि जहां तक फैमिली प्लानिंग में किसी भी मुस्तकिल हल की बात है तो ये हराम है, चाहे ये TL हो या कोई और मेडिकल तरीका। MTP या कोई भी ऐसा तरीका जिसमें हमल करके गिराया जाए वो भी हराम है, क्योंकि आप एक जिंदगी को खत्म कर रहे हैं। अगर इससे माँ की जान को खतरा है तो इसकी इजाजत है। अगर माँ के पहले भी 3-4 ऑपरेशन हो चुके हैं और डॉक्टर कहते हैं कि अगर एक और ऑपरेशन हुआ तो माँ की जान को खतरा होगा या वो हमल को बर्दाश्त नहीं कर सकती और इस दौरान उसकी अपनी जान खतरे में आ सकती है, तो इस सूरत में ही हमल गिराने की इजाजत है, वरना किसी सूरत नहीं। इस्लामी शरीयत कहती है कि छोटा नुकसान बेहतर है बजाय इसके कि बड़ा नुकसान हो जाए। इस सूरत हाल में इन तरीकाकार को इस्तेमाल किया जा सकता है, इसके अलावा इसकी इजाजत नहीं है। कुरान पाक सूरह इनाम में फरमाता है कि अपने बच्चों को तंगदस्ती के डर में न मारो, क्योंकि ये अल्लाह ताला ही है जो रिस्क देता है। बच्चों को मारना संगीन गुनाह है। किसी एक की जान लेना पूरी इंसानियत की जान लेने के मुतरादिफ है और इस हुक्म में वो जिंदगी भी शामिल है जो अभी इस दुनिया में आनी है। जहाँ तक बच्चे की पैदाइश के बाद हमल रोकने से मुताल्लिक ऑपरेट किए जाते हैं तो इस पर उलमा में इख्तलाफ पाया जाता है। एक तरीकाकार कॉपरेटी होता है, इसमें मनी का कतरा ओवल के साथ जाकर जुड़ चुका होता है मगर अभी माँ की कोख में नहीं पहुँचना होता, तो इस सूरत में भी ये हराम है, क्योंकि इसमें भी जिंदगी के आसार शुरू हो चुके होते हैं। कॉन्डम और दीगर तरीकाकार से मुतालिक बताते हुए डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि एक मरतबा एक शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुआ और कहा कि मैं उज़्र करता हूँ, इसमें अखराज से पहले ही उसको औरत के जिस्म से निकाल लेते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे। डॉक्टर साहब ने बताया कि उलमा के 2 ग्रुप में एक कहता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खामोशी का मतलब इजाजत देना था और दूसरा कहता है कि खामोशी का मतलब था कि उनको ये बात पसंद नहीं आई और उन्होंने इजाजत नहीं दी। Once a person came to the Prophet and told him that I used to do uz, that is coitus interruptus. I have to stop the act so that the fluid doesn't enter the body of the wife. And the Prophet was silent. Those people who are in favor of certain temporary method, they say Prophet was silent, he gave permission. The other group, Prophet was silent, he didn't give permission, difference of opinion. डॉक्टर जाकिर नाइक ने फैमिली प्लानिंग से मुतालिक सवाल पर कहा कि आमतौर पर डॉक्टर सर दर्द के लिए डिस्प्रिन देता है, ये इसका इलाज नहीं बल्कि आर्जी हल होता है। तो हमें पहले ये पता करना है कि क्यों फैमिली प्लानिंग करनी चाहिए। पहली वजह तो गुर्बत होती है। एक शख्स गरीब है, इसके पहले ही 2 बच्चे हैं, उनको नहीं खिला पिला रहा तो सोचता है कि मैंने अगर फैमिली प्लानिंग न की तो मर जाऊंगा। दूसरा ग्रुप अमीर है मगर वो सोचता है कि एक ही बेटा तो और उसकी अच्छी जिंदगी दे। जहाँ तक गरीब का ताल्लुक है तो इस्लाम में इसका हल मौजूद है, अगर वो ज़कात दे तो कोई गरीब न रहे। अगर आपका मसला गुर्बत है तो इसका हल तो है, ज़कात लेने वाला किसी का एहसान नहीं ले रहा और ज़कात देने वाला कोई एहसान नहीं कर रहा। अल्लाह ताला ने अमीर को दौलत दी तो इसकी जिम्मेदारी है कि वो गरीबों का ख्याल रखे और गरीब का ये हक है कि वो अमीर की ज़कात ले। यहाँ डॉक्टर जाकिर नाइक ने सूरह इनाम और सूरह असरा का तज़किरा करते हुए कहा कि सूरह असरा में लिखा है और अपनी औलाद को तंगदस्ती के डर से कत्ल न करो, हम उन्हें भी रिस्क देते हैं। और सूरह इनाम में लिखा है कि तंगदस्ती के सबब अपनी औलाद को कत्ल न करो, हम तुम्हें और उन्हें रिस्क देंगे। समझने में दोनों आयात एक जैसी लग सकती हैं मगर इनके आखिरी अल्फाज तब्दील हैं। एक में अल्लाह ताला कहता है कि तुम्हें और तुम्हारी औलाद को रिस्क देंगे, दूसरे में कहता है कि तुम्हारी औलाद को और तुम्हें रिस्क देंगे। इसमें भी हिकमत है। मुफस्सिरीन का कहना है कि सूरह इनाम गरीब लोगों की तरफ इशारा, तो अल्लाह ताला ने फरमाया तुम्हें और तुम्हारी औलाद को रिस्क देंगे। दूसरी आयत अमीरों की तरफ इशारा है, तो अल्लाह ताला ने
نے کہا کہ تمہاری اولاد اور تمہیں رزق دیں گے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ میں اپنے ماں باپ کی 5ویں اولاد ہوں۔ اگر میرے والدین نے فیملی پلاننگ کی ہوتی تو میں یہاں نہ ہوتا۔ 5واں بچہ ہونے کے بعد بھی میں میڈیکل ڈاکٹر بنا، جو آج سب سے اچھا پیشہ سمجھا جاتا ہے۔ تو میرے والدین اگر فیملی پلاننگ کرتے کہ ہمارے پہلے ہی 4 بچے ہیں اور 5ویں کو کیسے پالیں گے، تو میں پیدا نہ ہوتا، مگر میں پیدا ہوا، میڈیکل ڈاکٹر بھی بنا اور آج میں یہاں کھڑا ہوں۔ اگر آپ نوبیل انعام حاصل کرنے والوں کا جائزہ لیں تو ان میں سے کوئی بھی پہلا بچہ نہیں تھا۔ Just for your knowledge, I would like to tell you that I am the 5th child of my parents. If my parents would have done family planning, I would have been here. Do you think I am a boon or a bane for society? In the world, in society, best profession, doctor, medical doctor. Best is medical doctor, nothing better than that. Alhamdulillah, even after being the 5th child, I became a medical doctor. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اسلام کے احکامات کو آج میڈیکل سائنس بھی تسلیم کرتی ہے۔ جیسے ہی بچہ پیدا ہوتا ہے اس کے لیے لازم ہے کہ ماں کا دودھ پلایا جائے۔ آج کل کی خواتین اس کو معیوب سمجھتی ہیں، مگر اس میں بھی حکمت ہے۔ جیسے ہی ماں بچے کو دودھ پلاتی ہے اس سے کینسر کا خطرہ کئی گنا کم ہو جاتا ہے۔ آبادی سزا نہیں بلکہ جزا ہے۔ بھارت میں سلوگن ہے کہ ہم دو ہمارے دو۔ ایک اور سلوگن چلتا ہے، ایک کے بعد ابھی نہیں، 2 کے بعد کبھی نہیں۔ یہ سلوگن بھارتی حکومت نے متعارف کرائے ہیں کیونکہ وہ جانتے ہی نہیں کہ آبادی کو کھلائیں گے کہاں سے۔ یہ ان کی نااہلی ہے۔ امریکہ میں جتنے بچے ہوں اتنا ٹیکس معاف ہوتا ہے۔ آسٹریلیا اور کینیڈا میں بچہ پیدا ہوتے ہی الاؤنس دے دیا جاتا ہے اور آبادی کو بڑھانے کے لیے آفرز دیتے ہیں، مگر بھارتی حکومت کہتی ہے کہ آبادی کم کرو۔ یہ مسئلہ آبادی زیادہ ہونے کا نہیں بلکہ ناقص حکمرانی کا ہے۔ You go to Australia, you go to Canada, the moment the child is born, the government gives them allowance. Every child, every month you get allowance. So the government of US, Canada, Australia, they are encouraging population. Why is the government of India discouraging? So it's problem with the government policies, it is not with population. ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ ایک تیسری قسم کے لوگ بھی ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم امیر ہیں، ہمیں بچوں کی ضرورت نہیں، ہم صرف زندگی کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں۔ میں ان سے کہتا ہوں کہ اگر آپ زندگی کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں تو جلدی شادی کریں، جلدی بچے کریں اور جلدی ریٹائر ہو جائیں تاکہ آپ زندگی کو انجوائے کر سکیں۔ گجرات میں کاروباری لوگ جلدی شادی کرتے ہیں، ان کے بچے ہوتے ہیں، والدین کی 40 سال کا ہونے تک ان کے بچے جوان ہو کر کاروبار سنبھال لیتے ہیں اور والدین ریٹائرڈ ہو کر زندگی کو انجوائے کرتے ہیں۔ تو اگر آپ زندگی سے لطف اندوز بھی ہونا چاہتے ہیں تو بھی جلدی شادی کریں۔ تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ بہترین فیملی پلاننگ کر سکتے ہیں تو کرتے ہیں۔ جہاں تک میری بات ہے تو میں اپنی پلاننگ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں چھوڑتا ہوں۔ ڈاکٹر صاحب کی مدلل گفتگو سن کر پورا ہال تالیوں سے گونج اٹھا۔ ناظرین، آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ تھا، کافی ساری چیزیں اس میں پتہ چلی ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ حمل جو ہے وہ نہیں گرانا چاہیے، وہ سب سے بڑا گناہ کا کام ہے، حرام ہے اسلام میں، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے منع ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن شریف میں، جیسے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے یہ بتایا کہ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم تمہیں بھی رزق دیں گے، تمہاری اولاد کو بھی دیں گے۔ دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہاری اولاد کو بھی رزق دیں گے، تمہیں بھی دیں گے۔ تو یہ سب چیزیں نہیں سوچو، تم لوگ پلاننگ مت کرو، کیونکہ اللہ سب سے بیسٹ پلانر ہے اور وہی سب سے اچھا بہترین پلان کر سکتے ہیں انسانوں کے لیے۔ تو اپنی زندگی کے سارے مسئلے مسائل جو بھی ہے وہ اللہ کے سپرد کر دینا چاہیے، اللہ بہتر کریں گے۔ اور یہ چیز انسان کو مضبوط بناتی ہے، اور بھروسہ جو ہے وہ 1 نمبر ہونا چاہیے اللہ کے قریب، کیونکہ انسان جو ہے وہ ڈگمگا جاتا ہے کیونکہ شیطان اس کے پیچھے پڑا ہوا ہے اور اس کے دل دماغ میں یہ سب باتیں ڈال دیتا ہے کہ بھائی 1 بچہ ہوگا، 2 بچہ ہوگا یا 3 بچے ہوں گے تو تم اس کو کھلاؤ گے پلاؤ گے کہاں سے، کہاں رکھو گے۔ یہ سب باتیں جو ہے وہ شیطان وسوسے ڈالتا ہے، اور جو انسان اللہ پہ بھروسہ رکھتا ہے اور اسی کے آگے جھکتا ہے وہ شیطان کے اس اٹکنڈے سے، اس وسوسے سے دور ہٹ جاتا ہے، کیونکہ وہ صرف بھروسہ اللہ پہ کرتا ہے۔ اور جو شخص اللہ پہ بھروسہ کرے گا وہ ان سب وسوسوں سے بچ جائے گا۔ باقی دوستو، اس ویڈیو کے بارے میں آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے ہمارے کمنٹ باکس میں ضرور شیئر کریں، اور اس ویڈیو کو تمام بھائیوں تک ضرور شیئر کریں تاکہ ان تک بھی حق اور سچ کی بات پہنچ سکے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو پہ، تب تک آپ اپنا دھیان رکھیں۔